जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। इमरान खान साहब ने बरतानवी टीवी ITV को इंटरव्यू दिया है। इसकी क्या डिटेल्स हैं वो आपसे शेयर करूंगा। कुछ मजीद खबरें कोशिश होगी कि वो भी आपके साथ शेयर की जाए, लेकिन सबसे पहले ये इंटरव्यू बड़ा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी किस्म का इंटरव्यू है। खान साहब ने बहुत सारे सब्जेक्ट्स इसके अंदर कवर किए हैं। बरतानवी इंतखाबात के हवाले से भी बात की। जब उनसे पूछा गया बरतानवी इंतखाबात के हवाले से, तो उन्होंने बरतानिया के नए प्राइम मिनिस्टर कीयर स्टामर साहब को मुबारकबाद दी और कहा कि साथ साथ उनसे मैं ये भी कहता हूं जरा सोचें कि अगर लेबर के साथ भी वो होता जो मेरी जमात के साथ यहां पे हुआ है, आपका इंतखाबी निशान ले लिया जाता, आपके लोगों को उठा लिया जाता और आपको आजाद इलेक्शन लड़ना पड़ता और उसके बाद आपके लोगों के ऊपर दबाव डाला जाता कि आप अपनी पार्टी को छोड़ दें और हमारे साथ मिल जाएं। दूसरा, अगर आपके मुल्क में भी एक ऐसी जमात जिसने सिर्फ 18 सीटें जीती होती वो आपके ऊपर मुसल्लत कर दी जाती, तो आप सोचें कि वहां पे क्या हालात होते, क्या आप उसको कबूल करते। इस इंटरव्यू के अंदर खान साहब ने और भी बहुत सारी चीजों का जिक्र किया है। इंटरव्यू के अंदर ITV ने यह भी लिखा है कि खान साहब इस वक्त जेल में हैं, 1 साल से ज्यादा का तकरीबन अरसा होने वाला है और खान साहब के ऊपर मुख्तलिफ किस्म के इल्जामात हैं। उनका जो सेल है, जेल सेल है, उसका जिक्र भी है, उसका भी उन्होंने जिक्र किया और साथ साथ ये जिक्र भी किया कि अक़वाम मुत्तहिदा के एक वर्किंग ग्रुप ने कहा है कि बैनुल अक़वामी क़वानीन की खिलाफ वर्जी करते हुए इमरान खान साहब को कैद में रखा गया है। इस चीज का भी वहां पे जिक्र हुआ। खान साहब ने वहां पे ये भी कहा कि जेल के अंदर मैं एक्सरसाइज करता हूं, किताबें पढ़ता हूं, नमाज पढ़ता हूं और अब तैयारी करता हूं, ये मेरी स्ट्रेंथ है इन सारी चीजों के अंदर। इसके अलावा खान साहब ने उनसे ये भी कहा कि जनाब आप ये भी देखें कि अगर आपके मुल्क में ये होता कि स्टामर को मैं ये कहता हूं जो बरतानिया के प्राइम मिनिस्टर हैं वो जरा सोचें कि उनके जो वर्कर्स हैं उनके घरों पे छापे मारे जाते आधी रात को, उनकी ख्वातीन को उठा के ले जाते, उनके बच्चों को उठा के ले जाते, तो वो क्या सोचते। तो उन्होंने कहा कि बहुत जरूरी है कि वो डेमोक्रेसी के लिए आवाज उठाएं, जमहूरियत के लिए आवाज उठाएं। अब इस ITV का जो इंटरव्यू है, जो वो इंटरव्यू कर रहे थे, उसमें उन्होंने ये भी जिक्र किया कि हम खान साहब के जो लॉयर्स यानी उनके जो वकील हैं और उनकी जो मीडिया टीम है उनके जरिए इमरान खान साहब को पैगामात भेज रहे थे, उनके जरिए खतो खताबत एक तरह से हो रही थी। और जो उनके मीडिया कोऑर्डिनेटर हैं अहमद जंजुआ, उन्होंने हमें बताया कि मुझे ये लगता है कि अब बस मेरी बारी है और मुझे भी उठा लिया जाएगा। और फिर यही हुआ कि अनआइडेंटिफाइड लोग आए। उसकी CCTV फुटेज का भी जिक्र है कि अहमद जंजुआ को उठा लिया गया और बाद में उसको दहशतगर्दी की अदालत में पेश किया। अब ये बरतानवी टीवी है, वो भी ये कह रहा है कि जनाब वो तो हमारे साथ इंटरव्यू वगैरह अरेंज कर रहा था और बाद में उसको जो है दहशतगर्दी की अदालत में पेश किया गया। तो इससे वो जो हमारा सारा बयानिया है दहशतगर्दी वाला और जो हुकूमत जो कहती है कि जी तहरीक इंसाफ दहशतगर्दी में शामिल है, इस चीज में शामिल है, उस चीज में शामिल है, वो आलमी सतह के ऊपर भी वो लोग इस चीज को नोट कर रहे हैं। आलमी मीडिया इस चीज को नोट कर रहा है कि ये शख्स तो मीडिया कोऑर्डिनेटर था, हमारे साथ कोऑर्डिनेट कर रहा था और बाद में पता चला कि जनाब अचानक उसके ऊपर दहशतगर्दी का मुकदमा जो है वो डाल दिया गया। अच्छा, इसमें एक और चीज भी जो इमरान खान साहब ने जिक्र किया, इमरान खान साहब ने कहा कि मैं कीयर स्टामर से, बरतानवी प्राइम मिनिस्टर से ये भी कहूंगा कि बरतानिया के अंदर जो मुसलमान मुखालिफ जज्बात हैं, जो इस्लामोफोबिया है, उसको टैकल करें। ये देख के मुझे अफसोस होता है। और उसके साथ साथ जो फलस्तीन में हो रहा है, जी हाँ जी, उन्होंने फलस्तीन का भी जिक्र किया और कहा जो फलस्तीन में हो रहा है उसके लिए भी जरूरी है कि हम सब आवाज उठाएं और जो हक है, सच है, उसके मुताबिक बात की जाए। तो फलस्तीन, इस्लामोफोबिया, इन दोनों चीजों का उन्होंने जिक्र किया और कीयर स्टामर को डायरेक्ट मुखातिब करके उन्होंने ये बातें कही। उसके साथ साथ इसी आर्टिकल के अंदर इस चीज का भी जिक्र है कि इमरान खान साहब ने अपने कागजात जमा करवा दिए हैं। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के चांसलर के लिए जो इलेक्शन होना है, जो इंतखाब होना है, उसके लिए उन्होंने अपने कागजात जमा करवा दिए हैं और वो जेल से इलेक्शन लड़ेंगे। ये जो इंटरव्यू है जो ITV ने किया, इसको यकीनन वहां के लोग पढ़ेंगे। ITV बरतानिया का एक टीवी है, जिस तरह BBC है उसी तरह ITV है, देखा जाता है। और ITV की खसूसियत ये है कि ये सिर्फ स्काई पे नजर नहीं आता, मोस्टली बरतानिया का जो रूरल एरिया है, वो एरिया जहां पे विलेजेस हैं, जहां पे जिसे आप कह सकते हैं कि बड़ी उम्र के लोग रहते हैं, वो लोग जो रेस्टोक्रेसी आप कह सकते हैं, वो लोग जो विलेजेस में रहते हैं, रूरल साइड में रहते हैं, वहां पे भी ITV काफी ज्यादा देखा जाता है। उसकी जो बुलेटिन है वो काफी ज्यादा देखा जाता है, पढ़ा जाता है। तो उसकी एक बड़ी नीश किस्म की ऑडियंस है बरतानवी सोसाइटी के अंदर, जो बड़ी पढ़ी लिखी है, सफेद फार्म है। तो ये जो इमरान खान साहब का इंटरव्यू है ये सोसाइटी के तमाम सेगमेंट्स के अंदर पढ़ा जाएगा। उसमें प्रोफेसर से लेके आम जो बंदा एक यंगस्टर यूनिवर्सिटी में सर्फ करता है इंटरनेट के ऊपर, वो सब इस चीज को देखेंगे। तो बड़ा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी किस्म का इंटरव्यू उनका लगा मुझे इमरान खान साहब का, कि इस मौके के ऊपर भी जहां पे वो जेल के अंदर हैं, वो बरतानवी प्राइम मिनिस्टर को लेक्चर दे रहे हैं कि भाई आप अपने मुल्क में जो मुस्लिम मुखालिफ जज्बात हैं उसको टैकल करें, इस्लामोफोबिया को टैकल करें और फलस्तीन के लिए आवाज उठाएं। तो
تو یہ کافی جو ہے یہ عمران خان ہی کر سکتے ہیں, نہیں تو ہمارے کوئی اور لوگ جو ہوتے ہیں وہ جس طرح ترلے منتیں کر رہے ہوتے ہیں کہ وی بیگ یو, ہماری ہیلپ کرو. تو یہ اس لیے کہ عمران خان کے بارے میں جب میں آپ کو بار بار یہ کہتا ہوں کہ وہ مغرب کو سمجھتا ہے, تو مغرب میں جو اس قسم کی سوچ ہوتی ہے نا کہ وی نیڈ ہیلپ وی دس, اس سے ویسے وہ چڑ جاتے ہیں. وہ ایک لاجیکلی ان کو سمجھا رہا ہے کہ تمہارے ملک میں یہ جمہوریت ہے, اب تم سوچو تمہاری جماعت کے ساتھ جیو, تم یہ سوچو کہ اس وقت جو پارٹی وہاں پہ 18 سیٹیں جیتی ہوئی ہے اس کو دے دیا جائے اقتدار, تو کیا یہ آپ کے لیے قابل قبول ہوگا؟ تو باقی اب یہ خان صاحب کہتے ہیں, ان کے جو مخالف یہاں پہ ان کی جو رائے ہے یا ان کی جو بات ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ جی خان صاحب کی رائے سے ہم متفق نہیں ہیں, ہم لوگ جیتے ہوئے ہیں. لیکن اس کے باوجود اس آرٹیکل کے اندر بھی لکھا ہوا ہے کہ ان سے سمبل لے لیا تھا. الیکشن کمیشن کا بھی ذکر ہے کہ الیکشن کمیشن نے ان کو سمبل کے اوپر الیکشن نہیں لڑنے دیا, لیکن اس کے باوجود پھر بھی وہ سب سے زیادہ سیٹیں جیتے ایز اے آزاد امیدوار ان کے کینڈیڈیٹس. اچھا جی, کچھ مزید خبریں. ایک تو آپ کو پتا ہے 14 روپے پر یونٹ جو سبسڈی دی ہے پنجاب میں وہ ابھی تک لوگوں کو ملی نہیں ہے, لیکن اچھی خبر یہ ہے کہ اس کے اشتہار آنا شروع ہو گئے ہیں, ٹی وی پہ بھی آنا شروع ہو گئے ہیں اور اخبارات میں بھی آنا شروع ہو گئے, اور یقیناً اس کے اوپر کروڑوں روپیہ بھی خرچ ہو گیا. تو گڈ تھنگ, اچھی بات ہے. ابھی سبسڈی ملے یا نہ ملے, کم از کم پنجاب کی حکومت نے اس کے اشتہار دے دیے ہیں, یہ سامنے آپ اشتہارات دیکھ بھی سکتے ہیں. اچھا, اس کے ساتھ ساتھ یہ آن لائن بلڈنگ پلان اپروول جو ہے وہ بھی سروس لانچ کی جا رہی ہے. آپ کو پتا ہے پاکستان میں تو انٹرنیٹ بہت تیز چل رہا ہے آج کل, ہر چیز آن لائن ہو رہی ہے. فری انٹرنیٹ ملنا تھا, آپ کو یاد ہوگا مریم بی بی نے بتایا تھا, شاید مل بھی رہا ہے, تو اب یہ بھی آن لائن کیا جا رہا ہے. اچھا, بل پاکستان گیت لاپتہ یوٹیوبر اون علی کھوسا گھر پہنچ گئے ہیں. جناب ایکسپریس نیوز اس کو رپورٹ کر رہا ہے. اس کے ساتھ ساتھ پارلیمنٹ ہاؤس میں چوہے پکڑنے کے لیے 12 لاکھ کا بجٹ منظور ہوا ہے کہ پیسٹ کنٹرول وہاں پہ کرنا ہے. چوہے زیادہ ہو گئے ہیں ادھر, وہ آ کے جناب کبھی کاغذوں کو کاٹ دیتے ہیں, کبھی فائلوں کو کاٹ دیتے ہیں, تو پیسٹ کنٹرول کرنا ہے. کچھ لوگ اس کے اوپر حیرت کا اظہار کر رہے ہیں, لیکن یہ بھی ایک اسپیشلسٹ جاب ہے. ایسے تو نہیں ہوگا کہ چوہوں کو وہاں سے کس طرح بگانا ہے, ہر بندہ تو نہیں بگا سکتا, آپ کو پروفیشنلز ہائر کرنے پڑیں گے, تو اس کے لیے تو آپ کو بجٹ تو دینا پڑے گا. دنیا بھر میں ہوتا ہے, مغرب میں بھی ہوتا ہے, پر میں نے سنا ہے کہ اس طرح کی خبریں بھی ہیں کہ کوئی اسپیشل بلیاں بھی وہاں پہ چھوڑی جائیں گی تاکہ چوہوں کو وہاں سے بگایا جا سکے. اچھا, کچھ دن پہلے میں نے ایک ولاگ بنایا تھا جب شیر افضل مروت صاحب عمران خان صاحب سے مل کے آئے تھے, اور شیر افضل مروت نے کہا تھا کہ کچھ خان صاحب نے گلے کیے, کچھ میں نے گلے کیے, اور خان صاحب نے مجھے گلے لگا لیا. اور میں نے آپ کو کہا تھا کہ شیر افضل مروت صاحب جو باتیں کر رہے ہیں بات ایسی نہیں ہوئی ہے, خان صاحب نے اندر تھوڑا ان کی طبیعت سیٹ کی ہے, کافی باتیں کی ہیں, اور جناب باقی جو باتیں ہیں کہ یہ گلے لگا لیا, یہ لگا لیا, یہ اچھی باتیں اچھی ہونی چاہیے, وہ انہوں نے شاید جذبات میں کر دی ہیں. لیکن اب علیمہ خان صاحبہ نے بھی آ کے کہا کہ شیر افضل مروت کے دعووں کی انہوں نے تردید کر دی. انہوں نے کہا کہ جو شیر افضل مروت نے کہا تھا کہ میں اندر گیا تو خان صاحب نے مجھے گلے لگا لیا, ایسی کوئی بات نہیں ہے. علیمہ خان صاحبہ نے بھی کہا ہے کہ شیر افضل مروت کو اتنی بات کرنی چاہیے جتنی اندر ہوئی تھی, اور بات جتنی اندر ہوئی تھی وہ میں نے آپ کو بتا دی تھی اسی دن اپنے ولاگ کے اندر بتا دی تھی. آپ جا کے دوبارہ بھی دیکھ سکتے ہیں کہ جناب خان صاحب نے تھوڑی بہت کھچائی کی ہے, اور جو یہ کہا جا رہا ہے کہ جی میں نے بھی گلے شکوے کیے, ایسا کچھ نہیں ہوا. پر اینی وے پارٹی میں وہ واپس آ گئے ہیں اور عمران خان صاحب کی مرضی سے آئے ہیں, اور عمران خان صاحب نے ان کو کھینچ کھونچ کے تھوڑا سا ٹائٹ کر کے بتایا کہ دوبارہ اس طرح کی حرکت نہ کرنا جس طرح کی حرکتیں آپ پہلے کر رہے تھے. تو باقی جو گلے لگا لیا اور میں نے بھی گلے کیے, اس کے حوالے سے میں نے آپ کو اسی دن بتا دیا تھا کہ اس میں تھوڑا سا مجھے مبالغہ لگتا ہے جو ان کا بیان ہے. اب علیمہ خان صاحبہ نے بھی اس کو کنفرم کر دیا ہے. بہت جلدی آپ سب دوستوں سے دوبارہ ملاقات ہوگی. تھینک یو ویری مچ.